बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम नाज़रीन खैर आफियत से होंगे। अभी हालिया के अंदर मुफ्ती तारिक मसूद कि जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान मजीद फुरक़ान हमीद और कातिबान वही और इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में भी इसने तौहीन की। फिर इसका दूसरे दिन रुजूई बयान आया, तो बहरहाल इस पर हमने वीडियो बनाई। तो बहुत से जो इस मुफ्ती तारिक मसूद के चाहने वाले थे और इससे मोहब्बत करने वाले, बहरहाल इन लोगों की आंखों पर पट्टी बंधी हुई है। उसके बयान आने के बावजूद भी वो इसका दिफा कर रहे हैं। हालांकि इनके बहुत से बड़े बड़े मुफ्ती जो इन्हीं के मसलक के देवबंद के हैं, उनका भी फतवा आ चुका है, उनका वीडियो क्लिप भी आ चुका है कि जो तारिक मसूद ने गुफ्तगू की है, जो इसने बयान किया है, बिल्कुल गलत है। और जो इसका रुजूई बयान है वो भी काबिल तरदीद है, यानी उसको रद्द किया जाएगा, कबूल नहीं किया जाएगा, क्योंकि उसके अंदर भी उसने चूं चरा और यहाँ वहाँ की बातें की है। बहरहाल ये मैं आपके सामने सिर्फ ज़बानी कलामी बात नहीं कर रहा, मैं इंशाल्लाह वो वीडियो भी आपको दिखाऊंगा और इनके जो तहरीरी तौर पर आया है इनके फेसबुक पेजेस के ऊपर, वो भी मैं आपको इंशाल्लाह दिखाऊंगा। इनके बहुत से चाहने वाले हमारी वीडियो पर आकर कमेंट्स कर रहे हैं कि ये झूठ बोल रहे हैं, ये इल्जाम लगा रहे हैं, बकवास बंद करो, यानी इस तरह की बातें कर रहे हैं। बहरहाल हमारा तो यही है कि भले हमारे बारे में ये जितनी चाहे गुफ्तगू करें, हमें चाहे जितना बुरा कहते रहे, हमें इनसे कोई शिकवा शिकायत नहीं है, क्योंकि जिनकी ज़बानें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी के साथ खुलती हैं और असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी के लिए खुलती हैं, अल्लाह के जो प्यारे महबूब होते हैं उनकी शान में ये तौहीन करते हैं, तो हम और आप क्या हैं, हमारे बारे में, हम अपने बारे में इनसे क्या तवक्को रख सकते हैं। तो बहरहाल ये जो इसने रुजूई बयान दिया है, जो इसने वजाहत की है कि मेरा कहने का मकसद ये था, ये था, ये था, तो ये भी काबिल कबूल नहीं है। इसने इसके अंदर भी अपने बयान को यूं कहा कि इसको ये मेरा कहने का मकसद ये था, मैं ऐसे कहना चाहता था। तो बहरहाल आज इस वीडियो के अंदर में इनके 3 बड़े मुफ्ती हैं जिन्होंने इसके रुजू को रद्द किया है और कहा है कि भाई इसका रुजू हम नहीं मानते। अगर ये प्रॉपर तौर पर बगैर चूं चरा के, बगैर वजाहत के तौबा नहीं करता है, रुजू नहीं करता है और अपने इन अल्फाज को वापस नहीं लेता है, तो फिर आगे फिर उलमाए देवबंद के जो मुफ्तियान किराम हैं वो भी इस पर फतवा देंगे और आगे का लायामल तय करेंगे। तो बहरहाल इन्हीं के घर से, इन्हीं की गवाही और इन्हीं के मुफ्तियान किराम और इन्हीं के खिलाफ इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल्ला इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। वीडियो को मुकम्मल देख लीजिएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल्ला। इससे ये बहुत से लोगों के दिल के अंदर जो शुकुक और शुबात पैदा हो रहे हैं। कुछ अहले सुन्नत व जमात के जो हमारे ऐसे भी हैं कि जो बिल्कुल नादान है और जो इनके बेकावे में आ रहे हैं कि भाई जब उसने तौबा कर ली है तो फिर कहने का मकसद इसमें नहीं बनता है, तो तौबा इस तरह नहीं होती है। बहरहाल इसने इससे पहले भी बहुत से बातें की हैं, बहुत से इस तरह के मामलात की हैं, तो इसका ये तो वतीरा बन चुका है। इसने अपना ये तरीका बना लिया है कि पहले मामलात कर दो, बाद में फिर तौबा कर ली जाए। बहरहाल इसके इस बयान के ऊपर अहले सुन्नत व जमात ने अपना एक मुतालबा पेश कर दिया है कि इसको फौरन से पेशतर गिरफ्तार किया जाए और इसके तमाम वीडियोस के ऊपर बैन लगाया जाए। तो चलिए बिला ताखिर में आपको सबसे पहले इनके जो बड़े मुफ्ती हैं मुफ्ती मंजूर मेंगल, उनका मैं आपको क्लिप सुना देता हूं कि उसके रुजूई बयान के मुतालिक उनके मुफ्ती साहब ने क्या कहा है, वो सुन लीजिए। इस किस्म की गलतियां बड़े बड़े लोगों से होगी, इसलिए आप फौरन अवाम से माफी मांगे, चूंकि चुनांचे सारी बातें छोड़ दें इस और वजाहत खुद कर ले। जो वजाहत आपने की है वो बिल्कुल गलत है। जो वजाहत आपने की है मुझे बताया साथियों ने, तो सफर पे हो, वो बिल्कुल गलत है। साफ साफ अल्फाज में या बसूरत दीगर मुझे टाइम दे दे, मंजूर नाम है मेरा मंजूर मेंगल, उलमा को बिठा दे, हमारी गुफ्तगू होगी फिर इंशाअल्लाह। या आप मेरे पास तशरीफ लाए या मैं आपके पास। गिरामर से आप कहाँ आ चुके? आपकी गिरामर का तकाजा तो ये सजद यस्जुदु मस्जिदुन, लेकिन कुरान है में मस्जिदा फ़क़ाल इब्नु अलैहिम बुनियाना, और उसे लना तख़िज़ना अलैहिम मस्जिदा, तो लना तख़िज़ना अलैहिम मस्जिदा। तो आपके ग्रामर के एतबार से तो मस्जिदा होना चाहिए, मस्जिदा तो। जैसा आपने क्लिप में सुना कि किस तरह इनके जो मुफ्ती साहब हैं मुफ्ती मंजूर मेंगल ने कहा
کہ یہ عربی گرامر کے اعتبار سے بھی انہوں نے بات کری ہے کہ مفتی طارق مسعود عربی گرامر سے واقفیت نہیں رکھتے ہیں، اور ہم نے اپنی ویڈیو کے اندر یہ بات کہی تھی تو بہت سے لوگ بہت آپے سے باہر ہو گئے تھے۔ تو بھائی وہی لوگ اب دیکھیں آپ کے مفتی ہی آپ کے مفتی کے متعلق کہہ رہے ہیں کہ مفتی طارق مسعود عربی گرامر سے واقف نہیں ہے، جو غلطی انہوں نے جو بیان کیا بالکل غلط ہے۔ بہرحال آئے دوسرے ان کے جو مفتی ہیں مفتی یاسر واجدی، ان کا میں آپ کو تحریر دکھا دیتا ہوں جو ان کے پیج کے اوپر فیس بک پیج کے اوپر انہوں نے اپلوڈ کی تھی، وہ آپ ان کی تحریر دیکھ لیجئے۔ مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کا موقف، یہ بات بالکل درست ہے۔ یاسر قاضی کا ایک جملہ ملحدین آج تک پکڑے بیٹھے ہیں، اب مفتی طارق مسعود نے ان کو موقع فراہم کر دیا ہے۔ مفتی صاحب کا رجوع کوئی رجوع نہیں ہے، رسم قرآنی توفیقی ہے اور اس کے خلاف ہر قول باطل ہے۔ اگر مگر کے بغیر وہ رجوع کریں، ورنہ مینگل صاحب کی طرح بقیہ علماء کرام کھل کر مذمتی بیان جاری کریں اور مختلف دارالافتاء سے بھی جاری کروائیں۔ یہ معاملہ بہت حساس ہے اور اس میں ہم مسلک ہونے کی بنا پر کسی طرح کی رخصت درست نہیں ہوگی۔ تحریر آپ نے سن لی ہے، پڑھی بھی لی ہوگی، اور یہ ہے کہ کس طرح ان کے اس بیان کو رد کیا گیا۔ تیسرے ان کے ہیں عبدالرحمن ستی مفتی ان کے، اور انہوں نے بھی اس پر اپنی ایک تحریر پیش کی ہے، اپنے فیس بک کے اوپر انہوں نے تحریر اس پر اپلوڈ کی ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اور سنا بھی دیتا ہوں، اور آپ خود بھی اپنے طور پر اس کو پڑھ لیجئے، اپنے دل کو تسلی دے لیجئے کہ کس طرح اس نے ہر جگہ پر بلنڈر مارے ہیں، اور ہر جگہ پر اس نے اپنے رجوع کے اندر بھی یوں سمجھ لیجئے کہ گستاخی کی ہے، کوئی اس نے رجوع نہیں کیا ہے۔ تو ان کے عبدالرحمن مفتی ستی کو بھی سن لیجئے۔ یہ لیجئے ان کے مفتی عبدالرحمن ستی کیا کہتے ہیں کہ مفتی طارق مسعود صاحب نے جس طرح داعیان خلافت کا تمسخر کیا اور اہل عظیمت کو خوارج سے تعبیر کیا، میں ایک عرصے سے ان کو غیر ذمہ دارانہ گفتگو سن رہا تھا ان کی۔ یقیناً اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے۔ آج قرآن کے ظاہراً اور صورتاً اغلاط کی نشاندہی کر کے قرأت متواترہ کو مشکوک بنانے کی جسارت کی۔ ہم تشیع کے لیے ہر چور دروازہ بند کر رہے تھے، مگر افسوس آج اگر کوئی شیعہ عالم ایسی گفتگو کرتا تو فی الفور طوفان کھڑا کر دیا جاتا، مگر یہ دیوبندی ہے اس لیے سب خاموش ہیں، وذاتی بیان بھی ان کا قابل گرفت ہے۔ تو بہرحال امید کرتا ہوں کہ یہ آپ نے تمام ان کے جو علماء ہیں، ان کے جو مفتی ہیں، ان کی کلپ کو دیکھ بھی لیا ہوگا اور ان کی تحریر کو آپ نے پڑھ بھی لیا ہوگا۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس نے جو رجوع کیا ہے، رجوع کے اندر بھی اس نے گستاخی کی ہے، رجوع کے اندر بھی اس کا رجوع نہیں ہے۔ تو یہ لوگ ایسے ہیں کہ ان کی زبان پر ادب تو ہے ہی نہیں نا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معاذ اللہ اپنی طرح کا بشر کہتے ہیں کہ نبی ہماری طرح ہے، ہماری طرح کھاتے ہیں، ہماری طرح پیتے ہیں، ہماری طرح چلتے ہیں۔ ان کے جو بڑے بڑے ہیں وہ یہی باتیں لکھ کے گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق، اور بھی بہرحال اس طرح کے گستاخانہ جملے اپنی کتابوں کے اندر لکھے، اور آج تک وہ کتابوں کے اندر موجود ہیں اور اپنی تقاریر کے اندر بھی وہ اسے آگے بڑھاتے ہیں۔ تو ان کی زبانوں کے اوپر ادب تو آ نہیں سکتا، تو اس طرح یہ ان کا وتیرہ بن چکا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام علیہم رضوان ہیں، ان کے متعلق یہ اس طرح گستاخیاں کرتے رہتے ہیں۔ تو حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو فوراً سے پیشتر لگام دی جائے، پر قانونی کارروائی کی جائے۔ انشاءاللہ اگر قانونی کارروائی ہوگی تو کوئی ایسا معاملہ درپیش نہیں آئے گا، اور جو اس طرح کے معاملات کرتے ہیں انشاءاللہ وہ لوگ اپنے آپے سے باہر نہیں آئیں گے، اور اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اپنی زبانوں کو نہیں کھولیں گے انشاءاللہ عز و جل، اگر قانونی کارروائی جیسا کرنے کا حق ہے اس طرح کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی تمام پر اپنا فضل و کرم رکھے، ایسے لوگوں کو ہدایت دے، ہدایت نصیب میں نہیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کو نیست و نابود کرے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام علیہم رضوان کا باادب بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔